बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 20 फरवरी 2026 जुमे का दिन 2 से 3 बड़ी टॉप ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आपकी खदमत में हाजिर हुआ हूँ कि एक जानिब ईरान अमेरिका इसराइल की जंग खतरनाक तरीन दुराहे पर जाकर खड़ी हो गई है, तो वहीं पर दूसरी जानिब पाक भारत फौजें एक मरतबा फिर से एक दूसरे के आमने सामने आकर खड़ी हो गई हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल पर जंग छिड़ गई है और शदीद तरीन फायरिंग का तबादला। क्या खबरें इस वक्त लाइन ऑफ कंट्रोल से रिपोर्ट हो रही हैं? कल रात को भी एक वाकया पेश आया जिसमें भारतीय फौज ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने की कोशिश की, तो अब बाज़ाब्ता तौर पर जंग शुरू हो गई है लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर। पाक फौज की जानिब से मुंह तोड़ जवाब दिए जाने की खबरें वहां पर गर्दिश कर रही हैं। इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया और भारतीय मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी। और दूसरी जानिब हॉस्पिटल्स में इस वक्त इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, डिफेंस सिस्टम्स को हाई अलर्ट कर दिया गया है। एग्जैक्टली क्या इंफॉर्मेशन है, ये सारा कुछ आपके सामने रखा जाएगा। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आइंदा आने वाली अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहे। और पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने कमेंट सेक्शन में जरूर लगाना है और आप पाकिस्तानी होने का सबूत दें। नाज़रीन इकराम, कल रात को भी भारतीय मीडिया की जानिब से खबरें गर्दिश की, जो मैंने आपको रिपोर्ट भी की, जिसमें कहा गया कि हमने इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा हमला नाकाम किया और भारतीय फौज ने राजौरी सेक्टर पर यह हमला नाकाम किया। ये मैं नहीं रिपोर्ट कर रहा था, बल्कि भारतीय मीडिया इस हवाले से रिपोर्टिंग करता हुआ दिखाई दिया गया कि टिब्बा का इलाका है, सुंदरबानी लाइन ऑफ कंट्रोल का सेक्टर है, जहां पर पाकिस्तान और भारतीय फौज के दरमियान एक्सचेंज ऑफ फायर हुआ है। ये रात की खबर थी। और फिर इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम लगाया कि पाकिस्तान अपने दहशतगर्दों को इन्फिल्ट्रेट वहां पर करने की कोशिश कर रहा था और असला भी प्रोवाइड कर रहा था, तो हमने असले ट्रांसपोर्टेशन को बड़ी तादाद में ब्रस्ट कर दिया है। और इंडिया ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने की खतरनाक किस्म की कोशिशें करता हुआ भी दिखाई दिया गया। और उन्होंने कहा कश्मीरी फ्रीडम फाइटर्स ने भारतीय फौज पर हमला किया, जिसमें 4 फौजी हलाक हुए हमारे और 20 जख्मी हो गए हैं। लेकिन अब जो खबरें आ रही हैं वो भी कुछ अच्छी खबरें नहीं हैं। इस पर इंडियन मीडिया और दीगर मीडिया आउटलेट्स जो हैं वो रिपोर्टिंग करते हुए देखे जा रहे हैं कि रिपोर्ट्स ऑफ गन शॉट्स बाय बोथ पाकिस्तान एंड इंडिया इन कुपवारा ऑन द लाइन ऑफ कंट्रोल बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कुपवारा सेक्टर में लाइन ऑफ कंट्रोल पर दोनों फौजों के दरमियान इस वक्त फायरिंग का तबादला हुआ है। गन शॉट्स की वहां पर आवाजें सुनाई दी गई हैं, पाकिस्तान की तरफ से भी हुआ और इंडिया की तरफ से भी हुआ। पाकिस्तान स्टार्टेड विद गन फायर एंड देन इंडिया रिस्पोंडेड विद गन फायर। ये इंडियन मीडिया कह रहा है कि पहले पाकिस्तान ने गन फायर का आगाज किया, फिर हमने उनको जवाब दिया है और उस जवाब के नतीजे में भी हमने भी गन फायर जो हैं वो किए हैं, वहां पर फायरिंग हुई है। ये एक बड़ी तशवीशनाक खबरें हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक मरतबा फिर से जो है वो झड़पें शुरू हो गई हैं। एक मरतबा फिर से लाइन ऑफ कंट्रोल का माहौल जो है वो गर्म हो गया है और दोनों फौजें इस वक्त मुकम्मल तौर पर लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर हाई अलर्ट कर दी गई हैं। चाहे वो सुंदरबानी का सेक्टर हो, चाहे वो राजौरी सेक्टर हो, या फिर अब ये कुपवारा सेक्टर से खबरें आ रही हैं कि दोनों फौजें वहां पर इंगेज हैं। ताहाल अभी तक किसी भी किस्म की कैजुअलिटीज वहां पर रिपोर्ट नहीं हुई, वहां पर कोई भी जो है वो जख्मी नहीं हुआ कि फौजी, लेकिन गन शॉट्स की खबरें जो हैं वो जरूर इस वक्त मीडिया के ऊपर जनाब गर्दिश कर रही हैं। आगे बढ़ते हैं जनाब, इस वक्त हॉस्पिटल्स के अंदर इमरजेंसी नाफिज है और डिफेंस सिस्टम्स को हाई अलर्ट कर दिया गया है। अमेरिका और ईरान ये एक दूसरे के आमने सामने हैं। अमेरिका ने डेडलाइन दे दी है कि अब हमने ईरान पर हमला करना है, या वो हमारे साथ जो है वो आप न्यूक्लियर टॉक्स करें या कोई न्यूक्लियर डील हासिल कर रहे हैं, या आप जो है वो सीवियर कॉन्सिक्वेंसेस के लिए तैयार रहें। ये डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से स्टेटमेंट सामने आई। तो अब ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक्ची उनकी जानिब से जो है वो इंटरव्यू दिया गया है और उन्होंने अपने मीडिया पर यह बात की है कि हम अमेरिकी अवाम को अपना दुश्मन नहीं समझते और अलबत्ता अमेरिकी हुकूमत की ईरान के खिलाफ पॉलिसियों को हम दुश्मनी पर मबनी करार देते हैं। जब ये दुश्मनियां खत्म होंगी तो शायद हम ताल्लुकात की एक मुख्तलिफ नौयत पर गौर कर सकें। ये जनाब अब्बास अराक्ची की जानिब से कहा गया। उन्होंने कहा कि ईरान की जौहरी प्रोग्राम के लिए कोई फौजी हल मौजूद नहीं है। ये बड़ा कैटेगोरिकली ईरान ने अमेरिका को पैगाम दे दिया है कि कोई फौजी हल नहीं है, यानी कि आप हमारे ऊपर स्ट्राइक करना चाहते हैं, आप हमारे ऊपर बमबार तैयारों के जरिए हमला करना चाहते हैं या अपने फौजी ईरान में दाखिल करना चाहते हैं, इसका कोई फौजी हल नहीं है। और गुज़िश्ता साल भी ये आजमाया गया, बड़े हमले किए गए, लेकिन हमारे जौहरी प्रोग्राम को खत्म
نہیں کر سکے. یہ ایران نے کھلم کھلا چیلنج دیا ہے. یہ ایسی ٹیکنالوجی ہے جسے بمباری سے بھی ختم نہیں کیا جا سکتا ہے. تو یہ آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایران کس لیول پر جا کر جنگ کی تیاریاں کر چکا ہے. اور ایران امریکہ سپر پاور کو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ ہمارے نیوکل پروگرام کو ختم نہیں کر سکتے. دوسری جانب امریکہ کا جو جیرلڈ فورٹ جو ایک بحری بیڑا ہے جو دنیا کا سب سے لارجسٹ ایئر کرافٹ کیریئر ہے وہ امریکہ کا میڈیٹرینین سی کے اندر پہنچ گیا. وہ جناب جو ہے وہ اس وقت مڈل ایسٹ میں آپریشن ہو چکا ہے, آپریشن ریچ کے اندر ہے, ایران کے جو ہے وہ اسٹرائکنگ رینج میں داخل ہو گیا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا اور دنیا کا سب سے لارجسٹ اس کو ایئر کرافٹ کیریئر کہتے ہیں. یہاں پر یہ پہنچانا امریکہ نے جنگ کا تبل بجا دیا ہے اور امریکہ اب واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ وہ کسی بھی اگلے چند لمحوں کے اندر ایران کے اوپر بہت بڑا حملہ لانچ کر سکتا ہے. یہ امریکہ کی تیاریاں نظر آ رہی ہیں کہ امریکہ اس لیول پر جا کر جنگی تیاریاں کر رہے ہیں. دوسری جانب انٹرنیشنل میڈیا یہ بھی رپورٹنگ کر رہا ہے کہ لارج پریزنس آف یو ایس ملٹری فورسز از ناؤ ڈپلائڈ ان دا مڈل ایسٹ. امریکہ کی بہت بڑی تعداد میں ان کی جو ملٹری فورسز ہیں وہ مڈل ایسٹ میں تعینات ہو گئی ہیں. ساتھ یہ لکھا گیا کہ اٹ از دا ہائیسٹ سنس یو ایس انویژن آف عراق. جو عراق وار ہوئی تھی اور امریکہ نے عراق پر حملہ کیا تھا تو یہ اس کے بعد اب تک کی تاریخ میں سب سے بڑی ڈپلائمنٹ ہے جو عراق وار میں ہوئی تھی اس کے بعد کی سب سے بڑی تاریخی ڈپلائمنٹ جو ہے وہ امریکہ کی اس کو تصور کیا جا رہا ہے. تو یہاں سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکہ کتنی بڑی تباہی مچانے کے پلانز جو ہے وہ جناب تیار کر چکا ہے. اس کے علاوہ ایک بہت بڑی پیش رفت یہ ہوئی ہے قطر کے العدید ایئر بیس کی جو سیٹلائٹ تصاویر ہیں وہ جناب جاری ہوئی ہیں. یہ چائنا جاری کر رہا ہے. ابھی سعودی عرب کی بھی میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی کہ سعودی عرب کی بھی یہ جو تصویر جاری ہوئی جس میں 13 امریکہ کے جنگی جہاز جو ہیں وہ ڈپلائڈ ہوئے ہیں وہاں پر. تو اس کا مطلب ہے کہ اس مڈل ایسٹ کے اندر بھی امریکہ نے اپنی فیلڈنگ جو ہے وہ سیٹ کر دی ہے. اب قطر کی العدید ایئر بیس کی تصاویر سامنے آئی کہ امریکہ نے اضافی فضائی دفاعی جو سسٹم ہے پیٹریوٹ ڈیفنس سسٹم اس کو نصب کیا ہے. کچھ رپورٹس کے مطابق پہلے 3 دفاعی سسٹم نصب تھے, اب ان کی تعداد جو ہے وہ 10 ہو گئی ہے. وہاں پر 10 ڈیفنس سسٹم جو ہے امریکہ نے پیٹریوٹ اس کو ڈپلائی کیا ہے. اور اس کے علاوہ ایران نے یونائٹڈ نیشنز کو لیٹر لکھ دیا ہے کہ اگر کسی ملک نے ہمارے اوپر حملہ کیا تو ہم اس ملک کے لیے اپنی خفیہ میزائلوں کی شہر جو ہے ان کا رخ کھول دیں گے اور ہم دشمن کی جو فوجی بیسز ہیں ان پر حملہ کریں گے اور ان کی آئل ریفائنریز کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کریں گے. یہ ایران کی جانب سے وہ یونائٹڈ نیشنز کو جناب خط لکھا گیا ہے. تو اس کا واضح طور پر مطلب ہے کہ اس وقت ایران کی تیاریاں جو ہیں وہ کس لیول پر جا کر پہنچ گئی ہیں اور ایران ڈیفینیٹلی جو ہے وہ اسرائیل پر بھی حملہ کرے گا. تو اب اسرائیل سے ذرا خبر سنیں کہ ایران سے ممکنہ جنگ کے خدشات کے پیش نظر اسرائیلی ہاسپٹلز کے اندر ہنگامی حالت نافذ کر دی گئی ہے, ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے. بستروں کی فراہمی کے لیے مریضوں کو ڈسچارج کیا جا رہا ہے, وہاں سے مریضوں کو نکالا جا رہا ہے. آپ کو ڈسچارج کریں, وہاں پر بیڈز خالی کیے جا رہے ہیں. تو اس کا واضح طور پر مطلب ہے کہ ایران کے حوالے سے یہ انفارمیشن موجود ہے اسرائیل کے پاس کہ اب کی بار جو ایران ہے وہ جناب کچھ بڑے خطرناک قسم کے بیلسٹک میزائل سسٹم مارے گا. اور ایران یہ کہہ رہا ہے کہ وہ اگلے یہاں سے ہماری طرف اٹیک ہوگا اور اگلے 11 منٹ کے اندر ہم تل ابیب کے اوپر حملے شروع کر دیں گے. تو اب ہاسپٹلز میں ایمرجنسی نافذ ہے, وہاں پر پیشنٹس جو ہیں ان کو ڈسچارج کیا جا رہا ہے, بیڈز خالی کروائے جا رہے ہیں. جبکہ طبی عملے کی جو بیرون ملک سفر کے اوپر پابندی عائد کر دی ہے کہ ڈاکٹرز جو ہیں یا نرسز ان کا جو سٹاف ہے وہ میڈیکل سٹاف ہے وہ ملک چھوڑ کر نہ جائے. ان کے نام ای سی ایل میں ڈال دیا گیا کہ آپ بیرون ملک آپ سفر نہیں کر سکتے. تو اس لیول پر جا کر ہنگامی صورتحال اسرائیل کے اندر جو ہے وہ بنا دی گئی ہے اور وہاں پر ڈیفنس سسٹم کو بھی ایکٹیویٹ کیا گیا ہے. تو اگلے 24 گھنٹے اس حوالے سے بہت تباہ کن ہے اور بہت فیصلہ کن ہے. یہ تمام ڈیٹیلز مزید آگے بھی آپ کے سامنے رکھتا رہوں گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے. لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.